बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, 24 नवंबर को निकलने वाली तहरीक इंसाफ की रैली बिला आखिर डी चौक पहुंच चुकी है और पहुंचने में अगरचा 48 से 72 घंटे लगे हैं इस रैली को, लेकिन इन लोगों ने अपना टारगेट पूरा किया और 24 को निकलने वाली रैली आज 26 की शाम को इस्लामाबाद में दाखिल हो चुकी है। उनका जो टारगेट था डी चौक पर पहुंचने का, वो मुकम्मल हो गया है और अब देखना ये कि ये एहतजाजी रैली के जो शरका हैं वो कितने दिन तक धरना देकर बैठते हैं और कब इमरान खान की रिहाई अमल में लाई जाती है। तो एक दिलचस्प सूरत हाल तो ये रही कि पुलिस और रेंजर्स मुकम्मल तौर पर नाकाम हो गई और वो जो तहरीक को रोकने के लिए रुकावटें खड़ी की गई थी, तो तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने उन तमाम रुकावटों को अबूर किया और अबूर करते हुए वो अपने टारगेट पर पहुंच गए। अच्छा, इसकी बुनियादी वजह कारकुनान में कारकुनान जो मुतहरिक थे, उसकी बुनियादी वजह इमरान खान साहब की अहलिया बुशरा बीबी हैं, जो कारकुनान के साथ मौजूद रहीं और एक लम्हे के लिए ना उन्होंने आराम किया और ना जलूस को छोड़कर वो कहीं जलूस के साथ मौजूद रहीं। हज़ारों कारकुनान ने उनको अपने हिसार में लिया हुआ था और वो वक्फे वक्फे से तकरीरें करती रहीं, कारकुनान को मोटिवेट करती रहीं, जिसकी वजह से कारकुनान में हौसला भी रहा और जलूस जो था वो बिला आखिर डी चौक तक पहुंचने में कामयाब हो गया। अब सूरत हाल ये है कि इस वक्त इस्लामाबाद और उसके गिरदनवा में घमसान की जंग है। पहले तो इस्तेमाल किया गया इस्लामाबाद की पुलिस को, फिर पंजाब समेत दूसरे सूबों से पुलिस मंगवाई गई थी। 20,000 से ज़्यादा जो थी वो दूसरे सूबों से पुलिस मंगवाई गई थी और उसके बाद जब ये तमाम फोर्सेस नाकाम हो गई तो फिर रेंजर्स को इस्तेमाल किया गया और अब रेंजर्स भी नाकाम हुई तो फ़ौज को तलब कर लिया गया है 245 के तहत। इस वक्त इस्लामाबाद की तमाम सूरत हाल फ़ौज ने संभाली हुई है, तमाम अहम इमारतों पर फ़ौज तैनात है और दिलचस्प सूरत हाल इस वक्त आज शाम को ये नज़र आई कि जब तहरीक इंसाफ के कारकुनान इस्लामाबाद की सरहदें अबूर कर रहे थे तो फ़ौजियों ने उन्हें वेलकम किया, उनको गले लगाया और तमाम इमारतों से लाउड स्पीकर के ज़रिए जो फ़ौजी हैं, उनके जो अफसरान हैं, जिनमें लामवाला कैप्टन होंगे या आपको मेजर होंगे या कर्नल रैंक के लोग होंगे, उन्होंने बाकायदा अनाउंस किया है और तहरीक इंसाफ के कारकुनान समेत जो लोग भी वहाँ इस तहरीक में हैं, जो डी चौक पर मौजूद हैं या जो इस तहरीक का हिस्सा हैं, उन तमाम लोगों को मुखातिब करते हुए कहा कि वो पुरअमन तरीके से अपना एहतजाज करें। अगर किसी को नुकसान पहुँचाने की कोशिश की तो फिर फ़ौज जो है अपना किरदार अदा करेगी, लिहाजा किसी पर फ़ौज गोली नहीं चलाएगी और वो पुरअमन तरीके से अपना एहतजाज कर सकते हैं। तो ये सूरत हाल इस वक्त ऐसी थी कि फ़ौजी जब उनको कारकुनान को गले लगा रहे थे तो मैं जब देख रहा था तो मुझे 1977 में पीएनए की तहरीक का वो मंज़र याद है, जब हम ख़वातीन के जलूसों में अपनी वालदा की हमरा में जब जाया करता था तो उस वक्त जो ख़वातीन थीं जलसे में या जो मर्द हुआ करते थे वो उस वक्त भी मुल्क फ़ौज के हवाले था और पूरे मुल्क में फ़ौज बुला ली गई थी, इसलिए कि तमाम सूबों में पुलिस भी नाकाम हो गई थी, दीगर फोर्सेस भी नाकाम हो गई थी। फ़ौज ने पूरे मुल्क का निज़ाम संभाला था और ये जो जुलूस के शिरका थे पीएनए की तहरीक के, वो तमाम लोग फ़ौजियों पर पत्तियां निछावर करते थे, उन्हें गुलदस्ते पेश करते थे और फिर यही हुआ कि चंद दिनों के बाद जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने अहकामात सादर फरमाए उस वक्त के चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ को कि वो अवाम पर गोली चलाएं, और फिर जब फ़ौज ने अवाम पर गोली चलाने से इनकार किया तो चंद रोज़ के बाद ही मुल्क में मार्शल लॉ लगा था, जुल्फ़िकार अली भुट्टो को गिरफ्तार कर लिया गया था और एक जमहूरी हुकूमत का उस वक्त खात्मा हो गया था। तो इन दिनों भी वही मनाज़र नज़र आ रहे हैं और ऐसा महसूस होता है कि जो फ़ौज के ऐलानात थे और जो फ़ौज ने जिस तरह से कारकुनान से मोहब्बत का इजहार किया है, तो लगता है कि चंद दिनों ये हुकूमत भी चंद दिनों की मेहमान है और फ़ौज ने गोली चलाने से बिल्कुल इनकार कर दिया है। इस वक्त सूरत हाल ये है कि वहाँ फ़ौज भी मौजूद है और तहरीक इंसाफ की समेत दीगर जमातों के जो लोग जो उनके ताती जमाती हैं वो लोग भी इस्लामाबाद में मौजूद हैं
اور ان کا احتجاج بھی جاری ہے اور فوج اپنی ڈیوٹی بھی انجام دے رہی ہے۔ تو اس وقت صورتحال یہ ہے کہ تحریک انصاف کا جو احتجاجی دھرنا ہے وہ جاری ہے، حکومت سخت پریشان ہے، ریاستی ادارے بھی پریشان ہیں۔ عمران خان حکومت سے مذاکرات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ مذاکرات ان لوگوں سے ہوں گے جن لوگوں نے ان 47 فارم 47 کے تحت جن لوگوں نے ان لوگوں کو جعلی مینڈیٹ کے ذریعے اقتدار سونپا ہے، مذاکرات انہی لوگوں سے ہوں گے۔ کئی وفاقی وزراء نے یہ کوشش کی اور کہ عمران خان کے کچھ لوگوں سے مذاکرات کیے جائیں، لیکن تمام پارٹی کے عہدیداروں نے ان سے ملنے سے انکار کیا، اور اس طرح سے مذاکرات جو ہونے تھے وفاقی وزراء سے، جو چاہ رہے تھے کہ ان وفاقی وزراء نے کوشش کی تھی، جن وفاقی وزراء نے یہ کوشش کی تھی کہ ان سے رابطہ کیا جائے، لیکن تحریک انصاف کے جو لیڈرشپ تھی انہوں نے ان وفاقی وزراء سے ملنے سے انکار کر دیا، اور ان کا یہی کہنا تھا کہ عمران خان چاہتے ہیں کہ ان کے اگر مذاکرات ہوں تو وہ اسٹیبلشمنٹ سے ہوں۔ تو اس وقت بشرا بی بی جو ہیں جلوس کی قیادت کر رہی ہیں، اسلام آباد میں وہ موجود ہیں، اور ہر 15 منٹ 20 منٹ کے بعد وہ ایک تقریر کرتی ہیں، اور آخر میں ان کے یہی لفظ ہوتے ہیں کہ عمران خان کے ساتھ جیل میں بڑی زیادتی کی گئی ہے، اور اب یہ جو موجودہ جلوس ہے وہ عمران خان کو آزاد کروا کر ہی واپس یہاں سے روانہ ہوگا۔ تو اس صورتحال یہ ہے کہ لاکھوں کی تعداد میں اس وقت اسلام آباد میں تحریک انصاف کے کارکنان سخت سردی کے باوجود وہاں موجود ہیں، اور ان کا یہی مطالبہ ہے کہ عمران خان کو وہ ساتھ لے کر ہی جائیں گے۔ ناظرین، دوسری جانب بانی متحدہ الطاف حسین صاحب نے تمام ان جو قیادت ہے تحریک انصاف کی، ان کا شکریہ ادا کیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ میں سلام پیش کرتا ہوں ان تمام ان قائدین کو، اس تحریک انصاف کی اس قیادت کو جنہوں نے اس بڑے جلوس کی قیادت کی ہے، اور جن لوگوں نے عمران خان سے وفاداری نبھائی ہے۔ اچھا، اس تمام صورتحال کے بعد ہمارے وفاقی وزیر داخلہ جناب محسن نقوی صاحب نے چند صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ تحریک انصاف کی قیادت بھی مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہے، اور جیل سے بھی ہمارے رابطے ہیں، لیکن ایک خفیہ ایک ایسا ہاتھ ہے جو نہیں چاہتا کہ تحریک انصاف اور حکومت کے درمیان مذاکرات ہوں، اور یہ دھرنا یا جو ریلی ہے اس کو پوسٹ پون کیا جا سکے۔ انہوں نے کہا کہ ایک خفیہ ہاتھ ہے، سیاسی ہاتھ ہے، خفیہ ہاتھ ہے جو نہیں چاہتا کہ اس حالات کو کنٹرول کیا جائے۔ انہوں نے اس خفیہ ہاتھ کا نام لیے بغیر ان پر تنقید بھی کی، اور انہوں نے کہا کہ اس خفیہ ہاتھ کو بے نقاب ہونا چاہیے، اور اس خفیہ ہاتھ کو ہم ضرور بے نقاب کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ اس ملک میں امن و امان کی جو اس وقت صورتحال ہے وہ خفیہ ہاتھ کی وجہ سے ہے۔ حکومت اور تحریک انصاف کے درمیان جو تصادم ہے یا جو ریلی ہے، اس ریلی کی اس وقت قیادت عمران خان تو کر ہی رہے ہیں، لیکن وہ خفیہ ہاتھ بھی پس پردہ اس ریلی کی قیادت کر رہا ہے۔ اب اس خفیہ ہاتھ کے متعلق لوگوں کو تجسس ہے، ابھی تک اس خفیہ ہاتھ کا معلوم تو نہیں ہو سکا، لیکن کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ وہ خفیہ ہاتھ جو کہا جا رہا ہے یا جس کی طرف اشارہ ہے وہ بانی متحدہ الطاف حسین ہے، اور وہ الطاف حسین صاحب لندن میں بیٹھ کر جس طرح سے تحریک انصاف کے کارکنان کو موٹیویٹ کر رہے ہیں، جس طرح سے کارکنان کو انہوں نے عمران خان کی حمایت پر آمادہ کیا، اور جس طرح سے وہ ایک طویل عرصے سے عمران خان کی حمایت کر رہے ہیں، تو لوگوں کا یہ خیال ہے کہ تحریک جو ہمارے وفاقی وزیر داخلہ ہیں ان کا اشارہ بانی متحدہ الطاف حسین کی جانب ہے، لیکن اس کا فیصلہ تو وہ خود ہی کریں گے، وہ خود ہی کسی دن اس چیز کا انکشاف کریں گے کہ وہ خفیہ ہاتھ کون سا تھا۔ تو میں ناظرین انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا۔ آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا، کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔